नाज़रीन ग्रामी, एक मुसलमान होने के नाते इंतहाई दुख और अफसोस से कहना पड़ रहा है कि शैतानी ताकतों ने मिलकर उम्मत मुस्लिमा समेत पूरी दुनिया के सबसे बड़े हीरो और आखिरी नबी यानी वजह तख्लीक कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन रिसालत से मुतल्लिक गुस्ताखाना खाके दोबारा शाया करने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद दुनिया भर में कोहराम मचता दिखाई दे रहा है। इन खाकों की इशाअत को रुकवाना उम्मत मुस्लिमा के सरबराहान और तमाम मुस्लिम अकवाम के लिए किसी बड़े चैलेंज से कम नहीं। जबकि दूसरी जानिब स्वीडन में शैतानी ताकतों ने न सिर्फ कुरान मजीद की बेहुरमती की बल्कि कुरान मजीद को सरेआम आग भी लगा दी, जिससे मुस्लिम उम्मा के गम गुस्से में शदीद इजाफा और तमाम मजहबी लोगों के एहसासात को शदीद धचका लगा है। यही वजह है कि गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ हर तरफ मुजाहरे और आलमी सतह पर पूरी दुनिया में एहतजाज की सदाएं बुलंद होने लगी हैं। मजीद क्या कुछ हुआ, फ्रांसीसी सदर ने गुस्ताखाना खाकों पर गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। इससे कबल कि मैं आप लोगों को दरपर्दा हकायक और इन दोनों असास वाकयात पर पाकिस्तान और आलमी बिरादरी की जानिब से इख्तियार किए गए मौक़िफ़ के बारे में आगाह करूं, आपसे इतना कहूंगा कि हमारी किसी भी खबर को झूठा कहने से पहले खुदारा एक मरतबा खबर की तस्दीक जरूर कर लिया करें, जबकि सच जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें। नाज़रीन ग्रामी, ये वही गुस्ताखाना खाके हैं जिन्हें 2015 में शाया करने के ऐलान पर पूरी दुनिया में बर्पा होने वाले मुसलमानों के एहतजाज ने 2018 में गुस्ताखाना खाकों की इशाअत को मनसूख करवा दिया था। मगर अब जबकि बहुत से मुसलमान अरब ममालिक इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं, तो शैतानी कुव्वतों ने वक्त गुजरने और इस मौके का फायदा उठाने के लिए एक बार फिर मुसलमानों की गैरत को ललकारा है। खबर यह है कि यूरोपीय मुल्क स्वीडन में इस्लाम मुखालिफ सरगर्मियां अपने उरूज पर हैं। बताया जा रहा है कि जुमे के रोज स्वीडन के जनूब में वाक़े शहर माल्मो में मुसलमानों की सबसे मुकद्दस किताब यानी कुरान करीम को जलाया गया है। नऊजुबिल्लाह। एक खबर एजेंसी रियूटर्स के मुताबिक कुरान करीम को दाएं बाजू के इंतहा पसंदों की जानिब से जलाया गया है, जिसके बाद पूरे शहर में मजाहरे फूट पड़े हैं। इस्लाम मुखालिफ सरगर्मियों पर सैकड़ों अफराद ने सड़कों पर निकलकर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मुजाहिरीन पुलिस पर मुख्तलिफ चीजें फेंकते रहे, जबकि कार के टायर्स को आग लगाकर भी एहतजाज किया गया। गैर मुल्की मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस का कहना है कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, ताहम इसे कंट्रोल करने की कोशिश जरूर जारी है। पुलिस के तर्जुमान ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि इस एहतजाज का ताल्लुक सुबह होने वाले उस वाक़े से है जिसमें मुसलमानों की सबसे मुकद्दस किताब कुरान करीम को जलाया गया है। एहतजाज का सिलसिला भी यहीं से शुरू हुआ जहां कुरान करीम को नऊजुबिल्लाह जलाया गया था, मगर यह एहतजाज रफ्ता रफ्ता पूरे मुल्क में फैलने की वजह से शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक भरपूर एहतजाज का नतीजा ये निकला कि इंतहाई दाएं बाजू की जमात की जानिब से कुरान पाक के सफ़ात को नजर आतिश करने पर 3 अरकान को फौरी तौर पर हिरासत में ले लिया गया है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि स्वीडन के शहर माल्मो में बाकायदा तौर पर यह ऐलान किया गया कि मुसलमानों की मुकद्दस किताब कुरान करीम को नजर आतिश किया जाएगा, जिसमें डेनमार्क के मोतसिब सियासतदान रासिस प्लोदन भी शिरकत करेंगे। रासिस प्लोदन को कुरान करीम की नजर आतिश करने के इज्तिमा में शिरकत से पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया और उनके मुल्क में दाखिले पर 2 साल तक पाबंदी आयद करके उन्हें वापस सरहद की जानिब भेज दिया गया। मगर उनके हामियों ने किसी दूसरी जगह जाकर मुस्लिम मुखालिफ इज्तिमा किया, जिसके दौरान कुरान करीम को नजर आतिश किया गया और इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल की गई, जिससे मुसलमानों के जज्बात बुरी तरह मुतासिर हुए और मुस्लिम कम्युनिटी में गम गुस्से की लहर दौड़ गई। यूं स्वीडन की सड़कें एहतजाज से भर गईं। इस दौरान पुलिस की जानिब से तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करने की कोशिश की गई, जिस पर एहतजाज मजीद पुरतशद्दुद हो गया और मुश्तइल हजूम ने दर्जनों तकरीबात को नजर आतिश कर दिया। पत्थरों से पुलिस एहलकार जख्मी हो गए, जबकि 9 मुजाहिरीन को हिरासत में भी ले लिया गया। मगर फिर पुलिस ने मुजाहिरीन को तहम्मुल से काम लेने की अपील करते हुए कहा कि कुरान करीम को नऊजुबिल्लाह जलाने की शरअंगेजी करने वाले 3 मुल्ज़मान को हिरासत में ले लिया गया है और कानून के मुताबिक उन्हें बहुत जल्द सजा दिलवाई जाएगी। मुसलमानों का गुस्सा अभी कम नहीं हुआ था कि फ्रांसीसी सदर ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया, जिसके बाद मुसलमानों का गुस्सा आसमानों को छूने लगा है और यूं लगता है कि इस बार हालात पहले से भी ज्यादा बिगड़ सकते हैं, क्योंकि इस बार गैर मुस्लिमों ने हद पार कर दी है, जिससे मुसलमानों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। दरअसल सच यह है कि फ्रांसीसी सदर ने ऐलान करते हुए कहा है कि वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत नहीं करेंगे। उनका कहना है कि हमें आज़ादी इजहार राय का हक है,
جمہوریہ کے صدر کو یہ مقام حاصل نہیں ہوتا کہ وہ صحافی یا نیوز روم کے ادارتی انتخابات کے بارے میں فیصلہ دے۔ در حقیقت فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا یہی وہ بیان ہے جس نے کروڑوں مسلمانوں کے جذبات کو نہ صرف مجروح کیا ہے بلکہ ان کے غم و غصے میں بھی اضافہ کر دیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق فرانس کے صدر نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کو روکنا جمہوریت کے خلاف سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کے ملک میں آزادی اظہار رائے کا سب کو حق حاصل ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کو روکنا آزادی حق رائے کے خلاف سمجھتا ہوں۔ خبر ایجنسی کے مطابق اس سے قبل لبنان کے دورے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے فرانسیسی صدر کا کہنا تھا کہ فرانسیسی شہریوں پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے لیے تہذیب اور احترام کا مظاہرہ کریں اور نفرت انگیز گفتگو سے اجتناب کریں۔ یہاں پر بھی ان کا اشارہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کو روکنے پر تھا۔ اندر کی خبروں کے مطابق شیطانی طاقتوں اور فرانسیسی صدر کی حمایت حاصل ہونے کے بعد فرانسیسی میگزین چارلی ہیبڈو نے ایک مرتبہ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق گستاخانہ خاکے شائع کرنے کا شرمناک اعلان کر دیا ہے۔ واضح ہے کہ اس اعلان سے متعلق مزید تفصیلات سامنے نکل کر آئی ہیں، جن کے مطابق 2015 میں گستاخانہ خاکے شائع کرنے کے اقدام کے بعد مظاہرین اور احتجاج کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد نے میگزین کے دفتر پر دھاوا بول دیا تھا، جس کے بعد پوری دنیا میں جگہ جگہ پر فسادات پھوٹ پڑے تھے، جس میں 17 افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ مگر اب 5 سال کے بعد میگزین کے دفتر پر کیے جانے والے حملے میں ملوث ملزمان کا ٹرائل شروع ہونے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ان ٹرائلز کے نتائج آنے سے قبل فرانسیسی میگزین نے دوبارہ گستاخانہ خاکے شائع کرنے کا اعلان کر کے ایک بار پھر سے مسلمانوں کے جذبات کو جان بوجھ کر ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ جہاں گستاخانہ خاکوں کے نتیجے میں مظاہروں کا پھوٹنا ایک فطری عمل ہے، وہیں پر گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے اعلان کے بعد ایک مرتبہ پھر امت مسلمہ اور خاص طور پر مسلم ممالک کے سربراہان کا کڑا امتحان شروع ہو گیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان دونوں واقعات کے بعد امت مسلمہ اور خاص طور پر عرب ممالک پہلے کی طرح آپس میں متحد اور اکٹھے ہو کر شیطانی قوتوں کو شکست دیں گے، یا پھر اس موقع کو اپنی انا اور فائدے کی بھینٹ چڑھا کر اسلام دشمن قوتوں کو اس بات کی اجازت دیں گے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی میں خاکوں کی اشاعت کر سکتے ہیں؟ ایسا اس لیے کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کر کے نہ صرف اسلام دشمن اور شیطانی قوتوں کا ساتھ دے رہے ہیں بلکہ اسلام دشمنی کا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں۔ بہت سے مسلم ممالک کی جانب سے اس اقدام کی شدید مذمت کی جا رہی ہے، مگر پاکستان نے اسلامی ملک ہونے کے ناطے نہ صرف اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کیا بلکہ گستاخانہ خاکوں اور قرآن کریم کو نظر آتش کیے جانے کے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ دفتر خارجہ سے جاری بیان کے مطابق بیان میں کہا گیا ہے کہ دنیا بھر کے اربوں مسلمانوں کے جذبات مجروح کرنے کے لیے جان بوجھ کر کیے جانے والے اس اقدام کو آزادی اظہار رائے یا آزادی صحافت کا نام دینا انصاف کے تقاضوں کے خلاف ہے، اس لیے یہ جواز پیش نہیں کیا جا سکتا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اس طرح کی حرکت سے پرامن بقائے بامی کے ساتھ سماجی اور بین المذاہب ہم آہنگی کی عالمی خواہشات کو نقصان پہنچتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ گستاخانہ خاکوں پر پوری امت مسلمہ اور تمام مسلم ممالک کے حکمرانوں کو اکٹھا اور متحد ہونا ہوگا تاکہ غیر مسلموں کو ایسا کرنے سے روکا جا سکے، کیونکہ ایسا تبھی ممکن ہے جب ہم بطور مسلم قوم، مسلم سربراہان اور مسلم ممالک ایک ہوں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہوئے کہا کہ آزادی اظہار رائے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے ہاتھ دوسروں کی دل آزاری کا لائسنس آ گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں حکومت پاکستان اور اپنی طرف سے میگزین اور گستاخانہ خاکوں کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ لوگ مشتعل ہیں، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے اپنے جذبات حکومت فرانس تک ان کے سفیر کے ذریعے پہنچا دیے ہیں اور یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ پاکستان نے ہر عالمی فورم پر اس مسئلے کی نشاندہی کی ہے۔ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، ہم آزادی اظہار رائے پر یقین رکھتے ہیں۔ سراج الحق نے بھی ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام دشمن قرآن پاک کی توہین اور پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے شائع کر کے عالمی امن کو تباہ اور دنیا کو عالمی جنگ کی جانب دھکیلنا چاہتے ہیں۔ فرانسیسی صدر اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی طرف سے قرآن کریم کو نظر آتش کرنے اور گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر مذمت نہ کرنا قابل تشویش ہے، اور ان کی طرف سے اس خاموشی کا مطلب یہی لیا جائے گا کہ وہ اس کی حمایت کر رہے ہیں۔
پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.